Hallelujah. Through Jesus with Holy Spirit, Father Lord, we come to you. हम अपने गुनाहों गलतियों का इकरार करते हैं बाप जी, और बाप जी तेरी पनाह में आते हैं. Lord, we come under the shelter of the most highest God, Father Lord. हमें अपने कलाम और अपनी सच्चाई से भर दे बाप जी, यीशु नाम में, आमीन. अंजील मैथ्यू चैप्टर 15 वर्स 1. और उस वक्त फरीसियों और फकीरों ने यरूशलेम से यीशु के पास आकर कहा कि हमने कल पढ़ा कि ऑल द वे वो वहां से आते हैं ताकि यीशु पर आंख रख सकें, उसके शागिर्दों पर आंख रख सकें और कोई बात को निकालें ताकि लोगों के सामने उन बातों को हाईलाइट करके बात करें, क्योंकि लोग बहुत मुतासिर थे यीशु से और उसके मौजज़ात से और उस हीलिंग से और उस सारे कलाम से जो वो करता था. आमीन. वर्स 2. तेरे शागिर्द बुजुर्गों की रवायत को क्यों टाल देते हैं कि खाना खाते वक्त हाथ नहीं धोते? दिस वॉज देयर क्वेश्चन टू जीसस. यीशु से, सन ऑफ गॉड से वो क्या सवाल कर रहे हैं कि तेरे शागिर्द हाथ क्यों नहीं धो रहे खाना खाते वक्त? वो बुजुर्गों की रवायत को टाल रहे हैं. वर्स 3. उसने जवाब में उनसे कहा, यीशु ने जवाब दिया है, अब उनको जवाब दिया है कि तुम अपनी रवायात से खुदा का कलाम क्यों टाल देते हो? उनको सवाल किया यीशु ने. उनके सवाल पे सवाल था कि तुम खुदा के कलाम को क्यों टाल देते हो? अपनी रवायात के चक्कर में तुमने खुदा के हुक्मों को और उसके कलाम को क्यों टाल दिया? आमीन. कॉल्ड लीडर्स जो उस टाइम पे थे और जो आज हैं, वही काम वो कर रहे थे, वही काम आज की लीडर्स भी कर रहे हैं. आज भी हम अपने खानदानों की रवायतों में लगे हुए हैं जहाँ के कलाम को हमने साइड पे रखा हुआ है. नहीं, हमारे बड़े ऐसा करते थे, इसने हमें ये सिखाया. तो क्या उनका सिखाना कलाम से बढ़कर हो गया? नहीं, हमारे शुरू से हम घर में ये पढ़ते आए हैं. अगर चीजें गलत करते आए हैं जो कलाम से नहीं है तो उनको तब्दील करना ये अब हमारा काम है, क्योंकि जान हमें खुदा को देनी है, उनको नहीं जिन्होंने ये रवायतें बनाई. सवाल खुदा हमसे करेगा कि कलाम तो मैंने तुम्हें दिया, तुमने पढ़ा क्यों नहीं? आज वक्त है कि हम अपनी आंखों को खोलें. आमीन. एंड दैट्स व्हाट दे डिड. They replaced the word of God with the man-made rules. उन लोगों ने खुदा के कलाम को इंसानी हकाम से और हुक्म में चेंज कर दिया. They just changed everything. और उसके बारे में हम पढ़ेंगे just for a reference. इस्तिश्ना की किताब Deuteronomy chapter 4 verse 2 में है, जिस बात का मैं तुमको हुक्म देता हूं उसमें ना तो कुछ बढ़ाना और ना कुछ घटाना, ताकि तुम खुदावंद अपने खुदा के हकाम को जो मैं तुमको बताता हूं मान सको. दिस इज द कॉल टू ओबीडियंस. खुदा की कलाम को मानना है, रवायतों को नहीं. ना दुनियावी रवायतों को, ना उन बुजुर्गों की रवायतों को जिनको हम इज्जत करते हैं. इज्जत करना हमारा काम है, मगर उनकी रवायतों को अपनाना मतलब हम खुदा के कलाम के अगेंस्ट खड़े हो जाते हैं. आमीन. ऐसी रवायतें हैं जो आज हम अपने घरों में देखते हैं. बेटा खाना बचा दिया, ये तो गुनाह कर लिया. ये गुनाह नहीं है, ये वेस्टेज है. लेट्स पुट द राइट वर्ड. गुनाह वो है जब हम वो 10 हुक्मों को तोड़ते हैं. ये गुनाह नहीं है, ये वेस्टेज है. बेटा वेस्ट नहीं करो फूड. अब उन 12 टोकरियों का क्या, जो कि खाना खिलाने के बाद 12 टोकरियां बच गई थी, तो वो गुनाह हुआ? नहीं. सो बी केयरफुल व्हाट वी आर सेइंग. इट्स टाइम फॉर अस टू लर्न फ्रॉम द वर्ड, नॉट फ्रॉम पीपल, फ्रॉम द वर्ड. और जब हम पढ़ेंगे हमें खुद समझ आ जाएगा. खुदा ने कलाम बहुत बहुत तरतीब से, बहुत आसानी से बताया है. मैपिंग है कि यहां से वहां तक पहुंचना कैसे है. यीशु चल के दिखाया है, उसने चीजें करके दिखाई हैं. और कलाम में हर एक बात की इंस्ट्रक्शन है, पुराने अहदनामे से लेकर रेवलेशन तक. जब कलाम आखिरी किताब है उसके अंदर हर एक बात की रेवलेशन है. कलाम में हर एक बात है, हर एक रिश्ते पे, हर एक मौजू पे, हर एक सिचुएशन पे. The lackness is कि हम रीड नहीं करते, इसलिए हमें मालूम नहीं है, इसलिए हम गवाचे हुए हैं, इसलिए आज भी हम लॉस्ट हैं. That's all. So बहुत जरूरी है कि हम उन रवायतों में ना पड़े जो उस वक्त फकीर और फरीसी थे, जो उन्होंने रवायतें कलाम से ऊपर कर दी थी. रवायतें पूरा करने का टाइम था मगर कलाम पूरा करने का टाइम नहीं था. मतलब ये कि लेट्स पुट द वर्ड ऑफ गॉड बिफोर. इन रवायतों से, इन ट्रेडिशन से पहले हम खुदा की कलाम को रख लें. हमें ट्रेडिशंस पूरा करने का टाइम है मगर कलाम पढ़ने का टाइम नहीं, कलाम पे रुजू लाने का टाइम नहीं है. हम गलत नॉलेज दे रहे हैं. बच्चों को ये बोल रहे हैं कि खाना खाते वक्त खाना बच जाए तो वो गुनाह है, मगर ये बताना कि बाहर कोई खड़ा है उसको बोल दो मैं घर में नहीं, झूठ बोलना सिखा रहे हैं उनको, वो गुनाह,
وہ گناہ جو ان کے اندر ہم ڈال رہے ہیں وہ ہمیں معلوم نہیں چل رہا. امپورٹنٹ از ٹو ٹیچ دیم واٹ از سن اینڈ واٹ از ناٹ سن. وہ اس لیے بیٹا ہے کیونکہ دیکھو آگے پیچھے گندا ہے تو ہمیں ہاتھ دھونے ہیں، مگر وہ گناہ نہیں ہے. کھانا بیٹا اتنا لو جتنا پیٹ بھر کے کھانا ہے، ضائع مت کرو، پھینکنا پڑے گا، مگر یہ گناہ نہیں ہے، یہ ویسٹیج ہے. آمین. یہ کلام سے ہم کیا سیکھتے ہیں؟ آئی وانٹ اس ٹو آل کم ود اے رسپانس کہ آج کے کلام میں سے ہم میں کون کون سی فقیہ اور فریسیوں کی عادتیں ہیں جو ہمیں نکالنی ہیں، جو آج اس کلام کو سننے کے بعد ہمیں کیا لگا کہ کون سی ایسی جگہیں ہیں جو ہم غلط روایتوں کو مطلب دنیاوی روایتوں کو خدا کے کلام سے اوپر رکھ رہے ہیں. جیسے میں نے بتایا کہ یہ لفظ میں نے بہت دفعہ سنا اور آج مجھے سمجھ آئی کہ نہیں، بچہ کھانا چھوڑ رہا ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ گناہ کر رہا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ ویسٹیج کر رہا ہے. سو ٹیچنگ، لرننگ دا رائٹ تھنگ سو وی کین ٹیچ دا رائٹ تھنگ. کچھ باتیں ہیں بیکاز ہم سرٹن کلچر میں ہیں، ہم کلچرل باتوں کو زیادہ سیکھ لے لیتے ہیں اور اہمیت دے دیتے ہیں دین دا ورڈ آف گاڈ. ٹائم از ٹو ریپلیس دوز ٹریڈیشنز ود دا ورڈ آف گاڈ. بیکاز ہم واقعی ہی ان ٹریڈیشنز کو بہت زیادہ اہمیت دے رہے ہیں. یہ کرنا ہے کیونکہ سب کر رہے ہیں. لوگ کیا بولیں گے اگر میں نے یہ نہیں کیا؟ میں وہاں جا رہا ہوں، میں وہاں جا رہی ہوں تو مجھے ایسا کرنا ضروری ہے کیونکہ باقی سب کر رہے ہوں گے. یہ روایتیں ہیں. مگر اگر میرے دل کے اندر ان لوگوں کے لیے برا ہے جہاں میں جا رہی ہوں اور برے دل سے اس روایت کو پورا کر رہی ہوں تو جو دل میں ہے اس سے گناہ ہوگا. روایت کو پورا کرنا اور دل گندا ہو یا دل رائٹ نہیں ہو، رائٹ فریم میں نہیں ہو، تو امپورٹنٹ ہے ٹو ورک آن دیٹ ہارٹ دین ورکنگ ٹو پلیز ادرس. سو آج ایسی کون سی روایتیں ہیں جن میں آپ لوگ پھنسے ہیں؟ پلیز ڈو ایکسپلین. میں نے کچھ اپنی طور سے بتائیں جو میں نے آگے پیچھے دیکھی کیسی ہوتی ہیں. سو فار دس آئی ایم گوئنگ ٹو اسٹارٹ چینج، مطلب میں ان چیزوں کو چینج کرنا شروع کروں گی. سو آج آپ لوگوں کی زندگی میں ایسی کون سی روایتیں ہیں جو آپ لوگ چینج کرنا چاہو گے؟ ہم اپنے آپ کو ٹٹولیں. جب کلام پڑھیں تو ایسا پڑھیں، ایسا سیکھیں کہ اپنے آپ کو ٹٹولیں، اپنے آپ کو دیکھیں. اور ایک ریکویسٹ ہے میری، جتنے بھی ہم لوگ اس کلام کو اس وقت سن رہے ہیں، کہ پلیز میک شور جب ہم کلام کو پڑھ رہے ہوں اور دا اونلی تھنگز ہمیں اس وقت ضرورت ہے اس کلام کو کرنے کے لیے، ہمارے کلام جو ہمارا کلام ہے، زندہ کلام ہمارے ہاتھ میں ہو. ٹھیک ہے؟ اگر کوئی ورڈ سمجھ نہیں آ رہی، جیسے کہ ڈیفائلمنٹ ورڈ نہیں سمجھ آ رہا، ہم اسے ضرور گوگل کر لیں کہ اس کا مطلب کیا ہو سکتا ہے. مگر ہم دوسروں کے سرمنس کو گوگل کر کے یہاں پہ نہ لے کر آئیں. Because we are learning something. We are learning from scratch. We do not want to learn what other in that frame of mind must have taught. ہم سیدھا سیدھا کلام کو پڑھ رہے ہیں اور ورسز کو دیکھ رہے ہیں. So let's make it very simple. Please do not bring the sermons اور دوسروں کی وہ چیز. ابھی آپ سیکھ رہے ہو، میں سیکھ رہی ہوں، تو ہم لوگ کلام کو کھولیں گے، پڑھیں گے. ہمیں صرف اس وقت ہمارے یہاں پہ وائس نوٹس کی ضرورت ہے، کلام کی ضرورت ہے، ہمارے خود کو پڑھنے کی ضرورت ہے، تاکہ ایک ایک لائن کو ہم پڑھیں، ایک ایک ریفرنس کو آپ ٹیلی کیا کریں. یہاں پہ آج جو ریفرنس دیا ہے ضرور ٹیلی کریں اس کو، کہ کلام میں اس بات کو، اس کلام سے ریفرنس ہے تو اس کا مطلب کیا ہے. واٹ از دیئر فار می ٹو لرن. پلیز ڈو ناٹ برنگ ادر پیپلز سرمن رائٹ ناؤ، بیکاز ہم یہاں پہ سرمن ریڈی نہیں کر رہے. ہم یہاں سے اپنے بیسک کلام کو سیکھ رہے ہیں جو پڑھنے کے بعد ہمیں خود بھی سمجھ آ جاتی ہے. گاڈ بلیس یو آل. آمین.